वफाकी वजीर सेहत अब्दुल कादिर पटेल ने इमरान खान के ब्लड सैंपल्स में इब्तदाई तौर पर मंशियात के अज्जा पाने जाने का दावा कर दिया है। पिम्स की रिपोर्ट में किसी फ्रैक्चर का जिक्र नहीं। जहनी सेहत पर भी सवालिया निशान लगाया गया। इल्जामात लगाने पर तहरीक इंसाफ ने कादिर पटेल, वजारत सेहत, नैब और पिम्स अस्पताल के खिलाफ खता की इज्जत का दावा दायर करने का ऐलान। इंसाफ कौमी इदारों के साथ माजराई की ये नया सियासी लाहेअमल पार्टी के लिए नुकसानदेह साबित होगा। इसीलिए मैंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत से दूरी इख्तियार कर ली और अहम ओहदे यानी कोर कमेटी की मेंबरशिप और जनूबी पंजाब की सदारत के फराइज से भी दूरी इख्तियार कर ली। तहरीक इंसाफ से राहें जुदा करने का सिलसिला जारी। रात गए खुसरो बख्तियार ने भी वीडियो पैगाम में पार्टी ओहदे से अलहदगी का ऐलान कर दिया। 9 मई के वाकयात पार्टी के फलसफे की नफी करार। अबरारुल हक नमाखों के साथ पार्टी से जुदा। डॉक्टर मुराद राजवी बोझदिल के साथ पार्टी से अलग। इमरान खान के करीबी साथी सैफुल्लाह नियाजी ने भी राहें जुदा कर ली। फिरदौसा शिकवान की पीटीआई में इनिंग्स खत्म। 5 साबिक एमपीएज ने पार्टी छोड़ दी। पाक पकन, ओकाड़ा और साहिबा के पार्टी सदूर, सेंट्रल पंजाब के नायब सदर, फैसलाबाद के टिकट होल्डर फैसल जलाल धक्कू और फरूक मनीका ने राहें जुदा कर ली। मुश्किल वक्त में कप्तान के कानूनी मुशी बाबर अवान की लंदन यात्रा। ये मुल्क ठीक तब होगा जब इस सारे मुल्क के इदारे इकट्ठे बैठे और मुल्क की सबसे बड़ी एक ही जमात जो फेडरल पार्टी है पाकिस्तान की, वो सब इकट्ठे बैठे और वो बैठ के इस मसले का हल निकालें। ये डंडे मार के मसले का हल नहीं होने लगा। इमरान खान का पार्टी रहनुमाओं को जबरदस्ती तहरीक इंसाफ छोड़ने के लिए मजबूर किए जाने का दावा। तमाम इदारों को मिल बैठकर मुल्क को मसाइल से निकालने के लिए मुज़ाकरात की नई पेशकश कर दी। वाज़ेह कर दिया जबरी हथकंडों से न पार्टी खत्म होगी न नजरिया। मुल्क छोड़ने का कोई इरादा नहीं। आखिरी सांस तक जद्दोजहद जारी रखेगी। पीडीएम पर हल मुल्क की मईशत को नुकसान पहुंचाने का इल्जाम। नौजवानों, ये अचानक नहीं हुआ, ये प्री प्लान्ड पूरी तखरीबकारी और दहशतगर्दी का मंसूबा जमान पाक के अंदर बना था और मुल्क और कौम पर हमलों का मास्टरमाइंड इमरान खान तोशाखाना चोर था। इमरान खान फौजी तंसीबात पर हमलों के मास्टरमाइंड। केसेस गरीब का बच्चा भुगत रहा है। लीडर खुद गीदड़ निकले तो लोग साथ कैसे खड़े रहे। नवाज शरीफ ने डटकर मुकदमात का सामना किया। किसी ने सर पर बाल्टी रखी, न टांग पर प्लस्तर बांधा। नून लीग की मरकजी रहनुमा मरियम नवाज ने विहाड़ी जलसे में तंज के तीर चला दिए। धरती पर अपने बेटों को कुर्बान करने वाली मां को सलाम पेश। 9 मई वाकयात में मुलविस पंजाब से 19 और खैबर पख्तूनख्वा से 14 मुल्जिमान फौज के हवाले। हंगामों पर मुल्क भर में 449 मुकदमात का इंदराज। 88 इंसदादी दहशतगर्दी एक्ट और 411 दीगर कवानीन के तहत दर्ज। इंसदादी दहशतगर्दी एक्ट के तहत तकरीबन 4000 और दीगर मुकदमात में 5500 अफराद गिरफ्तार हुए। 80% को जमानत पर रिहा कर दिया गया। वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने तफसीलात बता दी। तमाम मुकदमात फौजी अदालतों में चलने का तासुर मुस्तरद। सिर्फ दिफाई तंसीबात की तरफ जाने वालों के खिलाफ आर्मी एक्ट लागू होगा। अलमनाक तरीन वाकयात पर वो उसका इख्तिताम हुआ। काबीना और पार्लियामान में जो एक इत्तेहाद और इत्तेफाक का मुजाहरा किया गया, उसने इन तमाम साजिशों को दफन कर दिया, क्योंकि इस साजिश के ताने बाने समंदर पार तक थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने 9 मई हंगामों की साजिश के ताने बाने समंदर पार मिलने का दावा कर दिया। पार्लियामेंट के इत्तेहाद और इत्तेफाक से साजिश को दफन कर दिया। 9 मई के बाद इलेक्शन से अफरा तफरी की सियासत इख्तिताम को पहुंच गई। कराची में पानी के बड़े मंसूबे के फोर का संग बुनियाद रखने की तकलीफ में इजहार ख्याल। मुआशी सूरत हाल पर चैलेंजेस का एतराफ। बेहतरी के लिए हार मानने से इनकार। इंसिडेंट्स हुए थे। अगर ये साजिश
9-0 میں پلان ہوتا تو اس کا رد عمل کیا ہوتا؟ اگر یہ سازش بلاول ہاؤس میں پلان ہوتا تو اس کا رد عمل کیا ہوتا؟ صاحب اگر یہ سازش رائیونڈ میں پلان ہوتا تو اس کا رد عمل کیا ہوتا؟ فوجی تنصیبات پر حملے فراموش کر دیے تو ملک چلانا ناممکن ہو جائے گا۔ فسادات کی سازش 9-0 بلاول ہاؤس یا رائیونڈ میں ہوتی تو کیا رد عمل ہوتا؟ وزیر اعظم چاہتے تو پی ٹی آئی پر پابندی بہت پہلے ہی لگا دیتے۔ بلاول بھٹو کا کراچی میں K4 منصوبے کی تقریب سے خطاب، وزیر خارجہ ہوتے ہوئے بھی پانی کا ٹینکر خریدنا پڑتا ہے، کراچی کے لیے شہباز اسپیڈ کی ضرورت پر زور۔ چودھری پرویز الہی کی گرفتاری کی کوشش کارگر ثابت نہ ہو سکی، اینٹی کرپشن عدالت نے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے، 2 جون کو گرفتار کر کے عدالت لانے کا حکم۔ سابق وزیر اعلیٰ نے عبوری ضمانت کے لیے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ جہانگیر ترین کا نئی جماعت بنانے کا فیصلہ، جنوبی پنجاب کے کئی رہنماؤں کی شمولیت کے لیے کوشش۔ پی ٹی آئی یوتھ ونگ کے رہنما راؤ یاسین نے پی ٹی آئی حقیقی رجسٹر کرانے کے لیے الیکشن کمیشن میں تحریری درخواست جمع کرا دی، کسی ایجنڈے پر نہیں، 9 مئی واقعات سے دل برداشتہ ہو کر اقدام اٹھانے پر اصرار۔ امریکی سینٹ کی خارجہ امور کمیٹی کے سربراہ باب میڈلز کا پاکستان میں صورتحال مستحکم کرنے پر زور، انسانی حقوق کے مبینہ خلاف ورزیوں پر اظہار تشویش۔ ایوان نمائندگان میں پاکستان کا کس کی سربراہ شیلا جیکسن کی لی پر پرامن احتجاج کے حق کا احترام کرنے کا مشورہ۔ سپریم کورٹ نے آڈیو لیکس تحقیقاتی کمیشن کو کام سے روک دیا، حکومتی نوٹیفیکیشن معطل، عمران خان کی درخواست پر کمیشن کے 22 مئی کی کارروائی اور احکامات بھی کالعدم قرار، مزید سماعت 31 مئی تک ملتوی۔ انکوائری کمیشن میں حکومت نے خود ججز تجویز کیے، معذرت کے ساتھ کہتے ہیں ججز بھی اختلافات پیدا کرنے کی کوشش کی گئی، جو کام تحقیقاتی اداروں نے کرنا تھا وہ ججز کے سپرد کر دیا گیا، عدالت کے انتظامی امور میں مداخلت نہ کی جائے، اٹارنی جنرل صاحب بہت ہو گیا، یہ عدلیہ کی آزادی کا معاملہ ہے۔ 9 مئی کے واقعات سے عدلیہ کے خلاف بیان بازی کم ہوئی، دوران سماعت چیف جسٹس کے ریمارک۔ مودی سرکار کے سر پر خون سوار، بھارت کی نیشنل کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی نے کشمیری حریت پسند رہنما یاسین ملک کی عمر قید کو سزائے موت میں تبدیل کرنے کے لیے دہلی ہائی کورٹ میں اپیل دائر کر دی۔ JKLF کے رہنما کو گزشتہ سال عمر قید کی سزا سنائی گئی تھی۔ IMF شرائط 100% پوری کر دی گئی، وزیر اعظم کا پروگرام کی بحالی کے لیے کڑی شرائط ماننے کا اعتراف، سیلاب کے نقصانات سے نمٹنے کے لیے وفاق سے 100 ارب روپے کا حصہ ڈالا، کراچی میں صنعت کاروں اور کاروباری شخصیات سے خطاب، بین الاقوامی تجارت نمائش ٹیکسپو کا افتتاح بھی کیا۔ کراچی کے علاقے دودریا کے قریب اپارٹمنٹ کی لفٹ میں خواتین سے بد تہذیبی کا واقعہ، پولیس نے الٹا خواتین اور ساتھیوں کے خلاف ہی مقدمہ درج کر لیا، گالم گلوچ اور فائرنگ کا الزام۔ نیو کراچی ایوب گوٹ میں عیدگاہ گراؤنڈ کے قریب شہریوں کا 2 ڈاکوؤں کو پکڑ کر تشدد، ایک ڈاکو ہلاک، دوسرا زخمی ہو گیا، دونوں کی عباسی شہید ہسپتال منتقلی۔ لاہور میں شفیق آباد کے سوئمنگ پول سے 13 سالہ بچے کی لاش ملی، میت پوسٹ مارٹم کے لیے ہسپتال منتقل، پولیس نے چند روز قبل سوئمنگ پول بند کرا دیا تھا۔ ثانیہ عبار خان میں ملوث سردار کیتران کا بیٹا انعام کیتران ضمانت منسوخ ہونے پر احاطہ عدالت سے گرفتار، کرائم برانچ نے گرفتاری کے بعد انعام کیتران کو کوئٹہ روانہ کر دیا۔ مکران میں کنویں سے لاشیں ملنے کا اسکینڈل سامنے آیا تھا۔ جوبٹ میں کوئٹہ شاہراہ پر کوچ کو آگ لگ گئی، ریسکیو اہلکاروں نے مسافر کو بحفاظت بچا لیا، کوچ مکمل جل گئی۔ کراچی کے علاقے گلستان جوہر میں جاری انڈر پاس کی تعمیر سست روی کا شکار، دھول مٹی سے سانس لینا دشوار، ٹریفک جام بھی معمول بن گیا، علاقہ مقیم کا اذیت کا شکار، کام میں تیزی لانے کا مطالبہ۔ یہ راستے ہیں، یہاں سے گاڑیاں آتی ہیں، کئی کلٹی جاتی ہیں، یہاں پہ بہت مشکل ہے گزرنے کے لیے، راستہ بنائیں کوئی اس طرح کے آرام سے گاڑیاں گزر سکیں، کوئی بائکیں گزر سکیں یہاں سے۔ بہت مشکلات ہے، دیکھ رہو ابھی ہم لوگ کہاں سے آئے اور یہ روڈ تو پتہ نہیں کب بنے۔ سندھ حکومت کا کراچی کے 3 بڑے نالوں کے متاثرین کو گھر دینے کا فیصلہ، تیسرا ٹاؤن میں 6,500 متاثرین کو پلاٹ یا مکان تعمیر کر کے دیے جائیں گے، عارضی طور پر متاثرین کو 15,000 ماہانہ کرایہ بھی ادا کر رہے ہیں۔ وزیر بلدیات ناصر شاہ کا ڈان نیوز کو انٹرویو۔ خام مال کی قلت اور روپے کی بے قدری کے باعث لاہور میں بھی ادویات کی قیمتوں میں مزید 20% تک اضافہ، قیمتیں بڑھنے پر شہری بلبلا اٹھے۔
डॉन न्यूज की खबर पर एक्शन। खैबर पख्तूनख्वा में सेहत कार्ड प्लस की सहूलत बहाल। महकमा खजाना ने इंश्योरेंस कंपनी को 2 अरब रुपए जारी कर दिए। इंश्योरेंस कंपनी ने फंड्स की अदम दस्तयाबी पर सेहत कार्ड की सहूलत आज खत्म कर दी थी। कराची में ईद उल अजहा से कबल फुटपाथों पर भी बकरा मंडी सजना शुरू। खूबसूरत जानवरों की कीमतें ऐसी कि शहरी बस नजारों से दिल बहलाने पर मजबूर। कराची में तमाम स्पोर्ट्स स्टेडियम्स की आराइश, मगर लियारी किकरी ग्राउंड में खवातीन की फुटबॉल एकेडमी का काम अधूरा रह गया। मंसूबे की अदम तकमील पर स्पोर्ट हलकों और सियासी नुमाइंदों का एहतजाज।